अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आप सब कैसे हो? अल्लाह से उम्मीद करती हूँ ठीक हो, खैरियत से हो और अल्लाह ताला सबको खुश रखे, आबाद रखे। जो ये खिचड़ी बनी हुई है, इसको पकाने में जो जो शामिल हैं, जो जो इसको मतलब के खिचड़ी बनी हुई है, इसके मसले में इन्वॉल्व हैं, तो उनके बारे में बात करूँगी कि अब तक जो है वो शाहरुख खामोश रहा। अब तक क्यों खामोश रहा शाहरुख, और नैना भी खामोश रही। फिर दोनों जो है नॉर्मल ज़िंदगी गुजार रहे थे, आपस में खुश थे। इनको सलमा का गम उस टाइम तो नहीं लगा। जब सलमा लाइव आती है, रोती है, वो परेशान होती है, उसकी तकलीफ़ तो हमें भी होती है, सबको होती है ना। इंसानियत के तौर पे मुझे तकलीफ़ होती है, जब सलमा रोए ना मुझे तकलीफ़ होती है। तो ये सितारा के पीछे जो अब पड़ गए हैं, अब ये शाहरुख ऐसे बोल रहा है, तो पहले बेटा आप कहाँ थे? आप पहले आते, गवाही देते, ताकि इतनी बातें तो ना बढ़ती। आप किसके कहने पे ये सब कह रहे हो? किसने आपको बोला है? और मैं ये इसलिए बोल रही हूँ आपको सारी बातें, क्योंकि आपके जो साले हैं, आपकी वाइफ के जो भाई हैं, और वो आपके मज़ीद यानी आप लोगों के रिश्ते रिलेटेड हैं। जो आपकी अम्मी हैं वो रुबीना की खाला हैं, और आप लोगों के इस तरह के रिश्ते हैं। तो आपके मतलब कि वो साले जो हैं दिलबर बाबर, वो भी बोल रहे हैं कि ये दोनों मियाँ बीवी जो है नैना और शाहरुख, ये सही नहीं है, ये ऐसे ही करते हैं। और अब किस पे यकीन करें जब आप खुद बोल रहे हो, आपके अपने ही बोल रहे हैं आप लोगों पर। तो फिर इसी वजह से मैं बोल रही हूँ कि आपने किसके कहने पर ये किया है। ऐसे नहीं करना चाहिए था आपको। अब तक आप चुप थे, क्राउन होटल भी खामोश था, सब खामोश थे इस बात पे। आप शुरू से स्टार्ट से आप आ जाते, नैना आ जाती, अगर ऐसी कोई बात थी आ जाते, कह देते, जो भी बात थी सब ऑडियंस को बताते। सब व्यूवर्स जो है इस मतलब के मसले में सब इन्वॉल्व हैं, सब देखते हैं, डेली देखते हैं कि क्या सच है क्या झूठ है। तो इसको हम खिचड़ी बोलते हैं, ये खिचड़ी बनी हुई है, ठीक है ना। तो मैंने रात व्लॉग देखा तो यही सोचा कि देखें मतलब कि सब अपनी अपनी राय पेश कर रहे हैं सब। तो ये तब तक खामोश थे, देख रहे थे सलमा और सितारा का तमाशा, ये क्या होता है। बहरहाल आप लोगों के सामने है, जो भी है फ़ैसला जो है आप लोगों के हाथ में है। तो अल्लाह करे कि सच का ही फ़ैसला हो, क्योंकि मैं जिस फील्ड में हूँ ना, तो हर कदम पे अल्लाह से डरना चाहिए, हर कदम पे। तो अल्लाह ताला करे जो हक़ में फ़ैसला हो वो अल्लाह पाक सच का साथ दे। तो जो कमेंट्स वगैरह करते हैं ना कि आप बुराई को सपोर्ट कर रहे हो, आपकी बेटियां जो हैं वो सितारा के जैसे उनका नसीब हो, ये हो वो हो, भाई आप देख रहे हैं ना कि हम भी आप लोगों की तरह देख रहे हैं। अब देखें, कुछ दिन खामोशी रही, अब शाहरुख आके बोला है, अब फिर शाहरुख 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 वाईटी पे शाहरुख होता रहेगा। कुछ दिन के बाद फिर वो नैना आ जाएगी, फिर वो नैना होती रहेगी, फिर ये एक खिचड़ी तो बनी हुई है, और क्या है। बाकी जो है आप लोगों के सामने है, तो अल्लाह बेहतर ही करे। इनमें बड़ों को मुज़ाहिरा करना चाहिए, जैसे कि नदीम भाई बड़े हैं, तो वो इस बात को एक टॉपिक को लेके बैठे हैं, एक साइड में तो बैठे हुए हैं ना, एक साइड लेके बैठे हुए हैं। उन्हें वो भी देख रहे हैं कि क्या सच है क्या झूठ है, उनको भी पता है। तो मैं यही बोलूँगी कि बड़े जो हैं इस बात में उठे, वो छोटों को समझाएं कि आप एक हफ़्ते बाद जो न्यू बात लेके आते हो, ये क्या माजरा है, ये क्या मामला है। पहले हमने टिकट्स देखी, फिर क्राउन होटल का कार्ड देखा, फिर उसके बाद चैट देखी। अब जो है मतलब जो छोड़ने जाने वाला, आने वाला जो बंदा था शाहरुख जिसका बोलते हैं, अब वो बोल रहा है। तो अब पता नहीं क्या बाकी रह गया, क्या ये कहना चाहते हैं। तो यही कहूँगी कि बड़े इस चीज़ में मुज़ाहिरा करें। इसलिए सितारा की अम्मी जो है परेशान है, वो सलमा की भी माँ है, सितारा की भी माँ है, वो इसलिए टेंशन में है। वो अब तक क्यों नहीं आई सामने, अब तक वो क्यों चुप है? इसी वजह से है कि वहाँ से भी बेटी है, वहाँ से भी। और ये क्या
حال ہوا ہے تو وہ بیچاری اس میں کیا بول سکتی ہے، اور بچوں پہ بھی اثر پڑتا ہے۔ اب سلمیٰ کی بیٹیاں جو ہیں وہ کتنا پریشان ہوں گی، یہاں پھر ستارہ کے بچے پریشان ہوتے ہیں، اور بڑے جو ہیں میں فاروق بھائی سے بھی یہی بولوں گی کہ اب آپ چپ ہو کے نہ بیٹھیں اور آگے بڑھیں، اور دونوں بہنوں کا جو معاملہ ہے بیٹھ کے حل کریں۔ اب اس ٹاپک کو بند ہونا چاہیے، کیونکہ یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے کہ جو میڈیا پہ آئے اور سب ایک دوسرے کو پروف دیتے رہیں اور اس طرح کی ولاگنگ ہوتی رہے۔ تو میں یہی بولوں گی کہ فاروق بھائی آپ آئیں اور ان دونوں بہنوں کا جو بھی معاملات ہیں وہ اندر ہی اندر حل کریں۔ اور جو چاچو انور ہیں بہت اچھے ہیں دل کے، اور میں انہیں جانتی ہوں، میں انہیں بھی یہی کہوں گی کہ آپ سے بھی یہی ریکویسٹ ہے، آپ بھی بڑے ہیں، اور چاچو اکبر جو ہیں وہ بھی بڑے ہیں، تو ندیم بھائی جیسے ہو گئے، سب مل کر اس معاملے کو ختم کریں، جو کرنا ہے ختم کریں۔ یہ کب تک چلے گا؟ لوگ تو ویوز کے لیے ویڈیو وغیرہ بنا رہے ہیں نا۔ اب دیکھیں میں نے بیچ میں یہ جو ٹاپک تھا میں نے چھوڑ دیا تھا اسی وجہ سے کہ ہمیں ابھی کوئی مطلب کہ جو ڈیٹیلز ہیں کچھ کا پتہ ہے کچھ کا نہیں ہے، تو ہم کچھ نہیں اس معاملے میں کہہ سکتے۔ اس سے بہتر ہے کہ چپ ہی رہنا چاہیے۔ پھر میں اپنی ولاگنگ کرتی رہی، آپ لوگوں کو پتہ ہے ڈیلی میرا کام ہوتا ہے باہر جانا، اور ایسے لوگ ہیں جن کو مدد کی ضرورت ہے تو ان کی مدد کرنا کسی کے تھرو، تو یہ بہت بڑی نیکی ہے۔ تو میں یہی میسج دوں گی کہ سب بڑے ایک جگہ اکٹھے ہو جائیں اور ان دونوں بہنوں کا جو معاملہ ہے یہیں پہ ختم کرائیں۔ تو یہ اچھی بات نہیں ہے کہ وائی ٹی پہ یہ معاملات چلتے رہیں۔ کل کو جو ہمارے بچے بڑے ہوں گے تو جن کو پتہ بھی نہیں ہے تو وہ وائی ٹی پہ جیسے آئیں گے دیکھیں گے تو کہیں گے کہ یہ مطلب کہ کھچڑیاں بنی ہوئی تھیں، کھچڑی ہی بنی ہوئی ہے نا، اس کو اور کیا بول سکتے ہیں۔ لہٰذا میں سب سے یہی کہوں گی، اگر میری بات کسی کو بری لگی ہو تو معذرت، اور ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ یا اللہ اس دنیا میں جو حقدار ہیں ان کو حق ملے، اور جو ناحق بولتے ہیں ان کو ہدایت دے میرا اللہ۔ تو یہی کوشش ہوتی ہے ہر وقت، اور اسی دعا کے ساتھ آج کا ولاگ جو اینڈ کروں گی، اور آج انشاءاللہ کسی اور گھر جائیں گے، کسی اور کی مدد کریں گے، تو آپ بھی اس میں قدم بڑھائیں، اور جس نے بھی مجھ سے رابطہ کرنا ہو تو وہ انسٹاگرام پہ جا کے 4 سسٹر ولاگ سرچ کریں گے تو وہاں پہ آپ کو میرا نمبر مل جائے گا، آپ مجھ سے بات کر سکتے ہیں۔ تو دیکھیں نا، کسی کو چاہے میری باتیں بری بھی لگیں، میں نے ساری باتیں جو حق سچ ہے وہی بولا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو خدا کے لیے ان کو اس ٹاپک کو بند ہونا چاہیے، بند کر دیں اب۔ ہم یہی کوشش میں ہیں، کب سے کوشش میں لگے ہوئے ہیں، تو پھر جب چپ ہو جاتی ہے، تھوڑا ٹھنڈا ہو جاتا ہے معاملہ، ایک بندہ اٹھ کے آ جاتا ہے، وہ ایسی بات کرتا ہے، پھر سے وہی حال ہو جاتا ہے۔ بس اللہ خیر کرے۔ ٹھیک ہے، تو ویورز آپ بھی دعا کریں، میں بھی دعا کرتی ہوں کہ فیصلہ جس کے حق میں ہو، وہ جو سچا ہو اسی کے حق میں ہو۔ بہرحال مجھے اس چیز کا دکھ ہے، ستارہ چھوٹی بہن تھی، سلمیٰ کو ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا، وائی ٹی پہ آ کے جو اس نے کیا ہے نا، یہ اس کو نہیں کرنا چاہیے تھا، یہ نہیں بولنا چاہیے تھا، اس طرح سے نہیں معاملے کو حل کرنا چاہیے تھا۔ بس اب اس کی ماں سے بھی یہی کہوں گی، وہ بھی اب خاموش ہو کے نہ بیٹھیں، کیونکہ اب خاموش ہونے کی کوئی گنجائش نہیں رہی۔ سب ہماری فیملیز والے سب یہی باتیں کر رہے ہیں، ڈیلی میں ایوری ڈے یہی ٹاپک چلا ہوتا ہے۔ تو میں نے یہ بھی دیکھا ہے ستارہ جو ہے اپنی ولاگنگ کر رہی ہے، اپنا گھر دکھا رہی ہے کہ تاکہ اس ٹاپک کو سب چھوڑ دیں۔ وہ یہی سمجھتی ہے میں نے چھوڑ دیا تو آپ بھی چھوڑ دیں۔